आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जमात दहुम में इस्लामियत में आइली ज़िंदगी की अहमियत सेशन 1 आपको करवाया जा चुका है, जिसमें ज़ौजैन के एक दूसरे पर क्या हुकूक हैं यह आपको करवाया जा रहा था। तो बच्चों, सेशन 1 में हमने शौहर के फ़राइज़ यानी बीवी के हुकूक आपको लिखवाए थे। उम्मीद है कि आपने लिख लिए होंगे और उसको याद भी कर लिया होगा। इससे पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि जितना काम आपको वीडियोस के ज़रिए दिया जा रहा है वो तमाम काम आपको लाजमी अपनी कॉपीज़ में करना भी है और याद भी करना है। लेकिन जो प्रीवियस वर्क जो वीडियोस के ज़रिए आप तक पहुंचाया गया था या जितने अरसे आपकी क्लासेस हुई हैं उसमें क्लास वर्क और होमवर्क जो है वो भी आपको अपनी कॉपीज़ पे मुकम्मल करना होगा। तो आइए सेशन 2 में हम ज़ौजैन के एक दूसरे पर क्या हुकूक हैं इनमें बीवी के फ़राइज़ करवाएंगे। जी बच्चों, जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया कि हम सेशन 1 में भी ज़ौजैन के एक दूसरे पर क्या हुकूक हैं ये सवाल कर चुके हैं, लेकिन इसका हमने आधा हिस्सा किया था और अब हम इसका जो हिस्सा 2 है उसको मुकम्मल करेंगे। तो कुरान करीम में अल्लाह ताला का इरशाद है कि नेक औरतें फर्माबरदार और शौहर की अदम मौजूदगी में उसके घर की मुहाफ़िज़ होती हैं। तो बच्चों, आज हम इस सेशन में बीवी के फ़राइज़ आपको बताएंगे कि बीवी का फ़र्ज़ है कि वो शौहर की अदम मौजूदगी में उसकी तमाम अशिया की जितनी चीज़ें उसके घर में मौजूद हैं उसकी अमानतदार है, यानी वो हिफाजत करे उन सब की चीज़ों की जो घर में मौजूद हैं, उसकी नस्ल की यानी उसके बच्चों की भी अच्छी तरह से उसकी हिफाजत करे और उनकी रखवाली करे और उनकी सही से तरबियत करें। तो ये बहुत सारे हुकूक हैं बीवी के और बहुत सारे हुकूक हैं शौहर के। तो अब हम बीवी के फ़राइज़ आपको इस सेशन में लिखवाएंगे। सवाल आपके सामने स्क्रीन पर लिखा हुआ आपको नज़र आ रहा होगा कि ज़ौजैन के एक दूसरे पर क्या हुकूक हैं। तो आपको सवाल दोबारा नहीं लिखना, जो आगे की हेडिंग्स हैं वहाँ से आपको अपने इसको सवाल नंबर 2 को मुकम्मल करना है। जी तो बच्चों, हेडिंग डालिएगा बीवी के फ़राइज़। जैसे कि आपको पता है बीवी का जो फ़र्ज़ है, जो जिम्मेदारी है, वो उसके शौहर का हक़ है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये भी फरमान है कि अच्छी औरत वो है कि जब शौहर इसे देखे तो इसे मुसर्रत हो, वो इसे हुक्म दे तो वो इताअत करे और इसकी अदम मौजूदगी में इसके माल की और अपनी हिफाजत करे। तो बच्चों, आप हेडिंग डालिएगा बीवी के फ़राइज़ यानी शौहर के हुकूक लिखिएगा। अब मैं डिक्टेट करा रही हूँ तो अब आप लोग लिखिएगा। शौहर के जो हुकूक हैं वही बीवी के फ़राइज़ हैं। शौहर के हुकूक की अहमियत कुरान और हदीस दोनों से वाज़े हुई है। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इन्वर्टेड कॉमास में लिखिएगा ब्लैक पेन से, सिवाय अल्लाह ताला के किसी और को सजदा करने का हुक्म देता तो बीवी को कहता कि वो अपने खाविंद को सजदा करे। इन्वर्टेड कॉमास क्लोज कर दीजिएगा। अब लिखिएगा नीचे कि शौहर के हुकूक और बीवी के फ़राइज़ मंदरजा झेल हैं। ठीक है बच्चों, पहले आप हेडिंग डालिएगा बीवी के फ़राइज़, शौहर के हुकूक
اور یہ جو میں نے ابھی آپ کو لکھوایا ہے یہ لکھ لیجئے گا۔ تو آئیے اب بیوی کے فرائض کی جانب بڑھتے ہیں۔ جی بچوں، ابھی میں نے آپ کو یہ ہیڈنگ لکھوائی تھی کہ بیوی کے کیا کیا فرائض ہیں۔ تو جیسا کہ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے بھی ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے سوا اور کسی کو سجدہ کرنے کا اگر حکم دیتا تو بیوی کو کہتا کہ وہ اپنے خاوند کو سجدہ کرے۔ تو اس سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ بیوی کے کیا فرائض ہیں اور شوہر کے کیا حقوق ہیں۔ سب سے پہلے تحفظ مال و عصمت کہ بیوی کا یہ فرض ہے کہ اپنے شوہر کے مال کی اور اس کی عزت کی حفاظت کرے۔ اسی طرح اطاعت و فرما برداری کہ اپنے شوہر کا حکم مانے اور اس کی فرما برداری کرے۔ اس کے علاوہ اس کا احترام کرے اور اس سے بہت زیادہ محبت کرے۔ تو آئیے نمبر 1 ہیڈنگ لکھتے ہیں، تحفظ مال و عصمت۔ لکھیے گا، بیوی کا پہلا فرض یہ ہے کہ وہ اپنے شوہر کی عدم موجودگی میں اس کی عزت و ناموس اور مال و متاع کی حفاظت کرے۔ سورہ نساء میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا، جو نیک عورتیں ہیں فرما بردار اور شوہر کی عدم موجودگی میں اس کے گھر کی محافظ ہوتی ہیں، انورٹڈ کاماز کلوز کر دیجئے گا۔ اب آگے لکھیے گا کہ قرآن کی اس آیت کی تشریح اس حدیث سے بھی واضح ہوتی ہے۔ پھر انورٹڈ کاماز لکھیے گا کہ بہترین بیوی وہ ہے کہ جب تو اسے دیکھے، یعنی شوہر اسے دیکھے تو تیرا دل خوش ہو جائے، یعنی شوہر کا دل خوش ہو جائے۔ جب تو کوئی حکم دے، یعنی شوہر کوئی حکم دے تو وہ تیری یعنی شوہر کی اطاعت کرے، اور جب تو گھر سے نکلے اور جب تو گھر سے باہر ہو، یعنی جب شوہر گھر سے باہر ہو تو تمہارے پیچھے یعنی شوہر کے پیچھے تمہارے مال کی یعنی شوہر کے مال کی اور اپنے نفس کی حفاظت کرے، انورٹڈ کاماز کلوز کر دیجئے گا۔ بچوں اس کوٹیشن میں جہاں جہاں میں نے تیرا اور اس کے آگے شوہر بولا ہے تو شوہر کو ہر جگہ پر بریکٹ میں کر کے لکھیے گا۔ اب نمبر 2 ہیڈنگ، اطاعت و فرما برداری۔ لکھیے گا، بیوی کا دوسرا فرض یہ ہے کہ شوہر کے ہر جائز حکم کی تعمیل کرے۔ قرآن کے مطابق نیک عورت وہ ہے جو اپنے شوہر کی فرما بردار ہو، اور مرد کو بھی یہ حق حاصل نہیں کہ وہ اسلام سے ہٹ کر عورت کو کوئی حکم دے، اور اگر کوئی ایسا کرے گا تو بیوی حکم ماننے سے انکار کر سکتی ہے۔ برخلاف اس کے شوہر اگر بیوی کو نفلی روزہ چھوڑنے کو بھی کہے تو بیوی پر اس کی اطاعت لازمی ہے۔ اس صورت میں اگر وہ نوافل یا نفلی روزہ ادا کرے گی تو وہ قابل قبول نہ ہوں گے۔ ٹھیک ہے بچوں، تو یہ نمبر 2 ہیڈنگ تھی۔ آئیے نمبر 3 ہیڈنگ کی جانب بڑھتے ہیں، احترام و محبت۔ احترام و محبت لکھیے گا، بیوی کا فرض یہ بھی ہے کہ وہ اپنے شوہر کا دل سے احترام کرے اور اپنے شوہر کے ساتھ اچھا رویہ رکھے۔ اس طرح دونوں کی زندگی خوشگوار ہو سکتی ہے۔
इरशाद बारी ताला है, इन्वर्टेड कॉमास में लिखिएगा, अल्लाह की निशानियों में से है कि तुम्हारी ही जानों से तुम्हारे जोड़े पैदा किए ताकि तुम इससे सुकून हासिल करो, और उसने तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत पैदा की। इन्वर्टेड कॉमास क्लोज कर दीजिएगा। ठीक है बच्चों, तो ये अभी हम जो बीवी के फ़राइज़ लिख रहे थे, इसकी ये 3 हेडिंग्स यानी तहफ़्फ़ुज़ मालो इस्मत, इताअत व फर्माबरदारी और एहतराम व मोहब्बत मैंने अभी आपको डिक्टेट कराई है। चलिए आगे इसकी हेडिंग की जानिब बढ़ते हैं। जी, तो बच्चों बीवी के फ़राइज़ में जो अभी आपको हेडिंग्स में लिखवा रही थी, तहफ़्फ़ुज़ मालो इस्मत, इताअत व फर्माबरदारी, एहतराम व मोहब्बत। अब नंबर 4 है इसमें क़नाअत व शुक्रगुज़ारी, शौहर के अजीज़ व अकारिब और वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक और औलाद की तरबियत। जैसा कि आपको पहले भी बताया गया था कि ज़ाहिर है बीवी को चाहिए कि वो शौहर के जब साथ रहती है तो क़नाअत व शुक्रगुज़ारी से काम ले और सादगी को इख्तियार करे, कि हर मामले पे अल्लाह ताला का शुक्र अदा करे और शिकवे शिकायत ना करे। इसके अलावा अपने शौहर के अजीज़ व अकारिब और उनके वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करे और अपनी औलाद की अच्छी तरीके से तरबियत करे। ठीक है बच्चों, तो अब हेडिंग नंबर 4 की जानिब बढ़ते हैं। क़नाअत व शुक्रगुज़ारी लिखिएगा, बीवी का फ़र्ज़ ये भी है कि वो बेजा फरमाइशों से शौहर को तंग ना करे, बल्कि हर मामले में सादगी को इख्तियार करे। हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, इन्वर्टेड कॉमास में लिखिएगा, मैंने यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है तो जाहिर है वही बयान कर रहे हैं, मैंने मेराज की रात औरतों को मर्दों की बनिस्बत ज़्यादा तादाद में जहन्नुम की आग में जलते हुए देखा है। इन्वर्टेड कॉमास क्लोज कर दीजिएगा, फिर नीचे ब्लू लाइन से लिखिएगा, इसकी वजह मालूम किए जाने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर इन्वर्टेड कॉमास में लिखिएगा नीचे, तुम अपने शौहरों की नाशुक्री करती हो। इन्वर्टेड कॉमास क्लोज कर दीजिएगा। अब ब्लू पेन से लिखिएगा नीचे, इसलिए औरतों को क़नाअत व शुक्रगुज़ारी के साथ जिंदगी गुजारनी चाहिए। ठीक है बच्चों, तो ये नंबर 4 हेडिंग आपकी मुकम्मल हो गई है। अब नंबर 5 हेडिंग की जानिब बढ़ते हैं। शौहर के अजीज़ो अकारिब और वालिदैन के साथ हुस्ने सुलूक। अब लिखिएगा, शौहर के वालिदैन और रिश्तेदारों के साथ बीवी को हुस्ने सलूक से पेश आना चाहिए। अगर शौहर अपने हुकूक को पूरा करना चाहे तो बीवी को इसका साथ देना चाहिए। अगर बीवी इन रिश्तों से हुस्ने सलूक का रवैया ना रखे तो अक्सर औक़ात उनका ये रवैया उनके घर को तबाह व बर्बाद कर देता है। ठीक है बच्चों, ये था शौहर के अजीज़ व अकारिब और वालिदैन के साथ हुस्ने सलूक। अब नंबर 6 हेडिंग है औलाद की तरबियत।
جیسا کہ آپ کو پتا ہے کہ میاں بیوی دونوں کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ اولاد کی اپنی اچھی تربیت کریں، لیکن زیادہ ذمہ داری بیوی کی یا ماں کی اس لیے ہو جاتی ہے کہ شوہر اگر اپنا روزگار کمانے کے لیے اپنے گھر سے باہر نکل رہا ہے تو بیوی گھر میں رہ کر اپنی اولاد کی اچھی تربیت کرے۔ یہ بیوی کا، ایک ماں کا فرض ہے کہ وہ اپنے بچوں کی محبت سے، شفقت سے اچھی اسلامی تعلیمات کے مطابق اچھی تربیت کرے۔ ٹھیک ہے بچوں، لکھیے گا اولاد کی تربیت بیوی پر یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ بچوں کے ساتھ محبت و شفقت سے پیش آئے، کیونکہ اسلامی تعلیمات کے مطابق ماں کی گود، یہ انورٹڈ کاماز میں لکھیے گا، ماں کی گود بچے کی پہلی درسگاہ ہوتی ہے۔ انورٹڈ کاماز کلوز کر دیجیے گا۔ اس کا فرض یہ بھی ہے، یعنی بیوی کا فرض یہ بھی ہے کہ وہ اپنی اولاد کو اعلیٰ کردار کا مالک بنائے اور بڑوں کے لیے ان کے دل میں عزت و احترام کا جذبہ پیدا کرے۔ غرض یہ کہ، ٹھیک ہے بچوں، یہ اولاد کی تربیت یہاں پر ختم ہو گیا۔ اب اس کا آخری پیراگراف لکھیے گا، یعنی یہ سوال نمبر 2 جو میں آپ کو لکھوا رہی تھی، زوجین کے ایک دوسرے پر کیا حقوق ہیں، یہاں پر ختم ہو جائے گا۔ آخری پیراگراف لکھیے گا، غرض یہ کہ قرآن و حدیث دونوں سے ثابت ہے کہ زوجین یعنی شوہر اور بیوی خاندان کے دو اہم ستون ہیں اور ان کے مضبوط تعلقات ہی ایک مضبوط خاندانی نظام کے قیام میں اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے بچوں، تو اس طرح سیشن نمبر 2 میں زوجین کے ایک دوسرے پر کیا حقوق ہیں، تو ہم نے بیوی کے فرائض آپ کو یہاں پہ ڈکٹیٹ کروائے، جس کی ہیڈنگ سی تحفظ مال و عصمت، اطاعت و فرما برداری، احترام و محبت، قناعت و شکر گزاری، شوہر کے عزیز و اقارب اور والدین کے ساتھ حسن سلوک اور اولاد کی تربیت۔ تو اس طرح سیشن 1 اور سیشن 2 دونوں میں ہم نے سوال نمبر 2 مکمل کیا ہے، یعنی زوجین کے ایک دوسرے پر کیا حقوق و فرائض ہیں۔ 2 حصوں میں آپ کو یہ سوال ملے گا، اسے حصے موضوعاتی مطالعے میں کر لیجئے گا، یاد کر لیجئے گا اور انڈیکس بنا لیجئے گا۔ اور اس کے علاوہ اگر کوئی پریویس ورک جو پچھلی ویڈیوز کے ذریعے آپ کو بھیجا گیا تھا وہ آپ کا نامکمل ہے، یا کلاس ورک اور ہوم ورک، تو وہ بھی مکمل کر لیجئے گا۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ خیر۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھا کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔